Please subscribe my channel World History 360 and press the bell icon for more updates. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज जो मैं इम्पॉर्टेंट कुछ टर्म्स हैं वो एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। ये टर्म्स अक्सर हमें परेशान करती हैं। जब हम बीमार होते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर हमें कहता है कि आप लोगों को जनाब ये बीमारी है, तो हम जनाब परेशान होते हैं। अगर वो कहता है हमें कि आपको फलां डिसऑर्डर है, तो हम जनाब और ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि ये जनाब डिसऑर्डर क्या है। डिसऑर्डर मतलब ये है कि हम और ज़्यादा डर जाते हैं। इसी तरह अगर वो ये कह दे कि आप लोगों को सिंड्रोम है, तो हम मज़ीद डर जाते हैं। बात करने का मकसद ये है कि ये जो इनमें डिफरेंस है ये मैं आप लोगों को बताऊंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं जी डिजीज़ की, बीमारी। अब जो डिजीज़ है इसकी डेफिनेशन ये होती है कि ये हमारा जो बॉडी का नॉर्मल होम्योस्टेसिस है, नॉर्मल एक मैकेनिज़्म है, उसके अंदर जब भी कोई इंटरप्शन आती है, जब भी कोई एक एक्सटर्नल फैक्टर मुदाखलत करता है या कोई इंटरनल फैक्टर मुदाखलत करता है, तो उसकी वजह से ओवरऑल जो हमारा बॉडी का मैकेनिज़्म है, ओवरऑल जो होम्योस्टेसिस का अमल है वो डिस्टर्ब हो जाता है। और जब हमारा ओवरऑल बॉडी का मैकेनिज़्म डिस्टर्ब होता है तो इसको हम डिजीज़ कहते हैं। सिंपल लफ्ज़ों में, जब भी हमारी बॉडी के ऊपर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज़म बाहर से अटैक करता है, कोई जनाब सन की जो लाइट है उसकी वजह से, रेडिएशन की वजह से, या किसी भी टेम्परेचर कम या ज़्यादा होने की वजह से हमारी बॉडी जो है वो जनाब मुतासर होती है। हमारी बॉडी का जो मैकेनिज़्म है वो डिस्टर्ब हो जाता है। जब भी माइक्रो ऑर्गेनिज़म हमारी बॉडी के ऊपर अटैक कर देते हैं, या हमें जनाब कोई इंजरी हो जाती है, या हमारी बॉडी में पहले से मौजूद जो माइक्रो ऑर्गेनिज़म है वो जनाब कोई प्रॉब्लम काज कर देते हैं, ठीक है, या कोई हमारा एक्सीडेंट हो जाता है, तो ये सारी किस्में हैं बीमारी की। इसको हम कहते हैं बीमारी। मतलब यह है कि ओवरऑल हमारी बॉडी का जो मैकेनिज़्म है, जो होम्योस्टेसिस है, वो डिस्टर्ब हो जाता है। नॉर्मल जो फंक्शनिंग हो रही होती है हमारी बॉडी में, वो उसमें प्रॉब्लम आ जाती है और ओवरऑल हमारी बॉडी मुतासर हो जाती है। इसको हम डिजीज़ कहते हैं, इसको हम बीमारी कहते हैं। और जब एक बंदे को डिजीज़ हो जाती है तो पूरी की पूरी बॉडी उसकी मुतासर होती है। मसलन एक बंदे को अगर नज़ला है या ज़ुकाम है, तो ओवरऑल नज़ले और ज़ुकाम की वजह से इसकी पूरी जो बॉडी है ना वो मुतासर होती है। जब उसको जनाब खांसी होती है, ठीक है, नज़ला, और इसी तरह जनाब उसको सर में दर्द हो जाता है जी। जब सर में दर्द होता है तो ओवरऑल जनाब पूरे जिस्म में उसको दर्द होता है। मतलब यह है कि इन सब को हम डिजीज़ कहते हैं। इससे जो अगली टर्म है वो है डिसऑर्डर। अब जो डिसऑर्डर है ये आप लोगों ने समझना है कि ये क्या है जी। डिसऑर्डर दरअसल किसी भी एक्सटर्नल फैक्टर की वजह से नहीं हो रही होती। मतलब यह है कि ये भी एक किस्म की डिजीज़ ही है, लेकिन इसमें ये हो रहा होता है कि हमारी बॉडी के जितने भी आर्गन्स हैं, हमारी बॉडी जो है इसके अंदर जितने भी फिजियोलॉजिकल आर्गन्स हैं, हार्ट है, स्टमक है, लंग्स हैं, किडनी हैं, ये मेजर्स आर्गन्स हैं, तो इनमें बाज़ ना कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। और वो प्रॉब्लम्स किसी एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से नहीं आ रही होती। वो बॉडी के अंदर ही कोई ऐसा मैकेनिज़्म बन जाता है कि बाज़ औक़ात ये वाले जो आर्गन्स हैं ना हमारी बॉडी के, ये मुतासर हो जाते हैं। किस तरह से मुतासर होते हैं? मसलन ये है कि फ़ॉर एग्ज़ाम्पल हमारी बॉडी के अंदर मुख्तलिफ़ तरह के ग्लैंड्स हैं, तो जितनी भी बॉडी के अंदर ग्लैंड्स हैं उनको हम आर्गन्स कहते हैं। वो ख़ास किस्म की सिक्रीशंस बनाते हैं। तो बाज़ औक़ात वो जो सिक्रीशन है उनकी वो ज़्यादा हो सकती है या कम हो सकती है, तो इससे जो बॉडी के अंदर प्रॉब्लम्स आते हैं, बॉडी का नॉर्मल होम्योस्टेसिस डिस्टर्ब होता है, इसको हम डिसऑर्डर कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल इंसुलिन जो हमारी बॉडी के अंदर पैंक्रियाज ग्लैंड है, पैंक्रियाज जो है ना एक आर्गन है, और ये मतलब क्या है कि ये ग्लैंड्स का काम भी करता है, ये सिक्रीशन भी बनाता है। दो तरह की ये सिक्रीशन बनाता है, एक इंसुलिन बनाता है और एक ग्लूकागोन बनाता है। अगर किसी वजह से इंसुलिन यहाँ पर प्रोड्यूस ना हो इस आर्गन के अंदर, ठीक है, तो
اب کیا ہوگا جی، بندے کو جناب اس کی بلڈ میں گلوکوز کا لیول بڑھنا شروع ہو جائے گا، تو اس کو ہم کہیں گے کہ بندے کو کیا ہو گیا ہے، بندے کو ڈائبٹیز میلائٹس ہو گئی ہے، بندے کو شوگر ہو گئی ہیں۔ تو بھائی یہ ڈس آرڈر ہے، ہماری باڈی کا جو انٹرنل آرگنز ہیں اس کے اندر پرابلم آئی ہے۔ اس نے جناب اپنی جو سیکریشن ہے وہ کیا کر انسولین بنانا کام کرتی ہے، ٹھیک ہے، تو اس سے گلوکوز کا لیول زیادہ ہو گیا ہے۔ اسی طرح اگر ایک اور اگزامپل دیتا ہوں کہ ہماری باڈی کے اندر ہیموگلوبن ہے، ٹھیک ہے، اگر کسی وجہ سے جناب ہیموگلوبن جو ہے وہ کام کرنا چھوڑ دے، اس کے اندر پرابلم آ جائے، تو ہیموگلوبن کے اندر پرابلم آنے سے جناب کیا ہوگا کہ بندے کو انیمیا ہو جائے گا، اس کے اندر جو ہے ریڈ بلڈ سیلز کی کمی ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ والا جو پرابلم ہے یہ باڈی کے اندر انٹرنل ہو رہا ہے، تو یہ کیا ہے، یہ ڈس آرڈر ہے۔ تو اس طرح کی بے شمار اگزامپلز ہیں۔ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری باڈی کے جو آرگنز ہیں، جو گلینڈز ہیں، ان کی بعض اوقات سیکریشن کم یا زیادہ ہو جائے، اس میں کسی ایکسٹرنل فیکٹر کا کوئی مداخلت نہیں ہوتی، نہ ہی کسی میکرو آرگنزم کی کوئی یہاں پر مداخلت ہوتی ہے، اس وجہ سے اس بیماری کو ہم ڈس آرڈر کہتے ہیں۔ اس سے جو اگلا سٹیپ ہے وہ ہے جی سنڈروم۔ اب جو سنڈروم ہے نا، سنڈروم دراصل کوئی ڈیزیز بھی ہو سکتی ہے یا ڈس آرڈر ہو سکتی ہے۔ سنڈروم دونوں کنڈیشنز ہو سکتی ہیں، مطلب کیا کہ یا تو وہ ڈیزیز ہوگی یا کیا ہوگی ڈس آرڈر ہوگی۔ اب سنڈروم میں یہ ہوتا ہے کہ سنڈروم جس بندے کو سنڈروم ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو ڈس آرڈر ہوئی ہے، جو اس کو ڈیزیز ہوئی ہے، اس کے جو سائنز ہیں نا اور سمٹمز وہ بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ اس بیماری کے بہت زیادہ نا علامات ظاہر ہو جاتی ہیں باڈی کے اوپر، یا تو سائنز بنتے ہیں یا اس کی جو سمٹمز ہیں وہ بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ ایسی ڈیزیز کو، ایسی ڈس آرڈر کو ہم کہتے ہیں سنڈروم۔ فار ایگزامپل اس کی ایگزامپل ہے جی ایڈز۔ ایڈز ایکوائرڈ امیونو ڈیفیشنسی سنڈروم ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں ہمارا جو ہے نا اوور آل امیون سسٹم، وائٹ بلڈ سیلز جو ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں۔ جب وہ متاثر ہوتے ہیں تو الٹیمیٹلی اس بندے کے اوپر اس کو کوئی بھی ڈیزیز ہو سکتی ہے، اس کو کوئی بھی ڈس آرڈر ہو سکتی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ وہ جناب ایک مرکز بن جاتا ہے بیماریوں کا، کوئی بھی میکرو آرگنزم، کوئی بھی کسی طرح سے بھی اس کا جو نا نارمل فنکشننگ وہ ڈسٹرب ہو سکتی ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں سنڈروم۔ کیا سمجھ آئی آپ لوگوں کو؟ امید کرتا ہوں کہ یہ آپ لوگوں کو پتہ چل گیا ہوگا۔ ایک دفعہ میں ریوائز ایکسپلین کر دیتا ہوں، سنیے ڈیزیز جی۔ جو ہے وہ جناب کسی بھی ایکسٹرنل فیکٹر یا انٹرنل فیکٹر کی وجہ سے ہوتی ہے، اور اس میں اوور آل باڈی متاثر ہوتی ہے۔ دوسری جو ہے وہ جناب ڈس آرڈر ہے۔ ڈس آرڈر میں دراصل ہمارے باڈی کے جو آرگنز ہیں، ان کی جو گلینڈز وغیرہ ہیں، ان کی سیکریشن کم یا زیادہ ہونے سے جو ہے نا یہ پرابلمز آتی ہیں، تو اس کو ہم ڈس آرڈر کہتے ہیں۔ اور تیسرا وہ ہوتا ہے جی کہ جو سنڈروم ہے اس میں باڈی کو جو ڈیزیز ہوتی ہے یا ڈس آرڈر ہوئی ہے اس کے سائنز بہت زیادہ ہوتے ہیں، سمٹمز بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ اگر کسی بندے کو ایڈز ہو جائے تو اس کو جناب اس کو بخار بھی ہو سکتا ہے، بخار کے ساتھ ساتھ اس کو سر درد بھی ہوگا، سر درد کے ساتھ ساتھ جناب اس کا امیون سسٹم جو ہے ویک ہو چکا ہے، اور اوور آل اس کو ٹھنڈ بھی لگے گی، اس کو جناب اس کو کھانسی بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر بہت زیادہ کمزوری آ جائے گی۔ تو مطلب یہ ہے کہ بہت زیادہ سمٹمز جو ہے نا وہ ساتھ مل جاتی ہیں، تو اس کو ہم سنڈروم کہتے ہیں۔ تو اس سے جو نیکسٹ ویڈیو ہے اس میں ایکسپلین کروں گا سائن اور سمٹمز کیا ہوتے ہیں، اسی طرح انفیکشیس ڈیزیزز اور کنٹیجیس ڈیزیزز کیا ہوتی ہیں، یہ میں اور بھی نیکسٹ ویڈیو میں ایکسپلین کروں گا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ پلیز اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہے، اس نے آپ لوگوں کی انفارمیشن میں اضافہ کیا ہے، تو پلیز چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔